रकीम बिन खल्लात भी बड़ा मोहतात था। सबसे पहले इसने अपने जासूसों को इधर उधर फैलाया ताकि दुश्मन के पड़ाव में मंडलाते हुए वो दुश्मन की एक एक नकलो हरकत से मुतल्लिक उसे आगाह रखें। इसके बाद इसने अपने सारे लश्करियों को एक जगह जमा होने का हुक्म दिया। जब कोहस्तानी सिलसिले के इसके सारे लश्करी एक जगह जमा हुए तब रकीब बिन खल्लात उस जगह आया जहां मंजर बिन तरीफ और जाबर बिन बकर खड़े हुए थे। इन दोनों के साथ मिलकर सबसे पहले जंग में जख्मी होने वालों की मरहम पट्टी का सामान किया गया। इसके बाद मंसूर बिन नोमान और इसकी बीवी अरूसा बिनते हमदून के अलावा जंग में जिस कदर लोग मारे गए थे इनकी तदफीन का बंदोबस्त किया गया। इसके बाद रकीब बिन खल्लात कोहस्तानी सिलसिले के ऊपर मंजर बिन तरीफ और जाबर बिन बकर के साथ आ बैठा। थोड़ी देर तक वो चुपचाप मगमूम और अफसुर्दा सा रहा। इसके बाद वो मंजर बिन तरीफ और जाबर बिन बकर की तरफ देखते हुए कहने लगा, मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आपकी खिदमत में रकीब बिन खल्लात की दास्तान हयात पेश की जा रही है। गरनाता का सुल्तान किस्त नंबर 56। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। सुनो मेरे दोनों भाइयों, मंसूर बिन नुमान की मौत मेरे लिए यकीनन एक नाकाबिले तलाफी नुकसान है। वो मेरी रफ़ाकत का रिश्ता, मेरी हुर्मत का निशान था। बोलते बोलते रकीब बिन खल्लात की आवाज़ डूब कर रह गई थी। इसकी आंखें नमनाक हो गई थीं और वो मज़ीद कुछ न कह सका। मंजर बिन तरीफ और जाबर बिन बकर दोनों बेचारे रकीब बिन खल्लात की हालत देखते हुए कट कर रह गए थे। थोड़ी देर तक खामोश रही। इसके बाद रकीब बिन खल्लात ने अपने आप को संभाला और दोबारा कह रहा था, सुनो मेरे साथियों, मैंने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया है और मुझे उम्मीद है कि तुम दोनों मेरे इस फैसले से इत्तेहाद और इत्तेफाक करोगे। मेरे अजीज़ों, ये तुम भी जानते हो कि मंसूर बिन नुमान को मालका के हुक्मरान डोन अल-नज़ ने जंग में पुश्त की तरफ से हमलावर होकर मौत के घाट उतारा है। मैं मंसूर बिन नुमान के मारे जाने का इंतकाम डोन से ज़रूर लूँगा। मैंने गुज़श्ता जंग में पूरी कोशिश की कि आगिलार के साथ डोन का भी काम तमाम कर दूँ, लेकिन मेरी बदकिस्मती की इस शख्स को चेहरे से नहीं पहचानता था, लिहाजा मैं इसका खात्मा न कर सका। अब मैं इसका काम तमाम करने के लिए एक नया अंदाज अपनाऊंगा। फर्डिनेंड और इसके सारी इत्तेहादी इस वक्त दरहदार के करीब अपने पड़ाव में जा चुके हैं। मैं अभी थोड़ी देर तक अपने हिस्से के लश्कर को लेकर यहाँ से मालका की तरफ जाऊंगा। डोन मालका का हुक्मरान है। इसकी गैर मौजूदगी में मैं मालका पर हमलावर हूँगा। मालका की ईंट से ईंट बजाऊँगा। वहाँ नसरानियों को मैं कत्लेआम करके खूब इंतकाम लूँगा और वहाँ से मैं खुराक के अलावा जंग में काम आने वाली हर चीज़ को समेट कर अपने मस्कन की तरफ आऊँगा। मालका पर हमलावर होने से पहले मैं मालका शहर के अतराफ़ में अपने जासूस फैला दूंगा ताकि मालका पर हमलावर होने की इत्तला फर्डिनेंड तक ना पहुँच सके। जब मैं मालका को लूट कर फारिग हो चुका हूँगा तब मैं अपने जासूसों को दूसरी समत रवाना कर दूंगा और जो सामान मैंने लूटा होगा वो फिलफोर समंदर के रास्ते से अपने मस्कन की तरफ रवाना करूँगा और ख़ुद अपने लश्कर के साथ घात में बैठ जाऊँगा। ज़ाहिर है, जब मालका पर मेरे हमलावर होने और मालका के अंदर फैलती तबाही और इसकी लूट मार की खबर फर्डिनेंड को होगी तो फर्डिनेंड ज़रूर अपने लश्कर के साथ मालका के हुक्मरान डोन को देगा ताकि मालका पर हमला होने वालों पर जवाबी हमला करके इनका खात्मा कर सके। हमलावर होते वक्त मैं चारों तरफ ये खबर फैला दूंगा कि मालका पर रकीब बिन खल्लात के एक सालार ने हमला किया है ताकि किसी को कानूकान खबर न हो कि मालका पर मैं बज़ाते खुद हमलावर हुआ हूँ। ऐसी सूरत में फर्डिनेंड के सारे इत्तेहादी हमारे मस्कन पर टूट कर हमला कर देंगे और अगर ये खबर फैली कि मालका पर मेरे किसी सालार ने हमला किया है और मैं मस्कन में बज़ाते खुद मौजूद हूँ तो मुझे उम्मीद है कि अपने लश्कर का एक हिस्सा मालका की तरफ रवाना करने के बाद फर्डिनेंड मस्कन पर हमलावर होने की हिमाकत नहीं कर सकता। इस हमले के दो फ़वाइद होंगे। एक तो ये कि मालका से जो हम खुराक हासिल करेंगे वो बाहिफाजत हमारे मस्कन में पहुँच जाएगी। दूसरा ये कि डोन जब मालका पर हमलावर होने वालों का खात्मा करने के लिए मालका की तरफ जाएगा तो मैं रास्ते ही में से निपटूँगा और डोन ही नहीं इसके सारे लश्करों का खात्मा करके रहूँगा। इस तरह जब एक तो फर्डिनेंड के लश्कर पर जर पड़ेगी, दूसरे ये कि मैं डोन से अपने भाई अपने साथी मंसूर बिन नुमान के मर्ग का इंतकाम ले सकूंगा। यहाँ तक कहने के बाद रकीब बिन खल्लात थोड़ी देर के लिए मजीद रुका। इसके बाद अपना सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कह रहा था, जो कुछ मैंने कहना था कह चुका। अब मैं तुमसे पूछता हूँ कि जो तजवीज़ मैंने तुम्हारे सामने पेश की है क्या तुम मेरी इस तजवीज़ से इत्तफाक करते हो? इस पर मंजर बिन तरीफ और जाबर बिन बकर ने थोड़ी देर तक आपस में सलाह मशवरा किया। फिर मंजर बिन तरीफ कहने लगा, अमीर मोहतरम, गो मंसूर बिन नुमान के बाद आपका मस्कन में रहना इंतहाई अहम और ज़रूरी है, लेकिन जो तजवीज़ आपने पेश की मैं समझता हूँ वो इससे ज़्यादा अहमियत की हामिल है। लिहाजा मैं और जाबर बिन बकर दोनों सलाह मशवरा करने के बाद इस नतीजे पर पहुँचे कि जो तजवीज़ आपने पेश की है इस पर अमल करना चाहिए और इसी में हमारी और हमारे मस्कन की बेहतरी है। रकीब बिन खल्लात मंजर बिन तरीफ के इस जवाब से खुश हो गया था। फिर अपनी जगह पर उठा। मंजर बिन तरीफ और जाबर बिन बकर भी इसके साथ हो लिए।
تھوڑی دیر بعد رقیب بن خلات بڑی رازداری کے ساتھ اپنے مسکن سے مالکا شہر کی طرف کوچ کر گیا تھا۔ آدھی رات کے قریب رقیب بن خلات مالکا شہر کے قریب نمودار ہوا۔ مالکا شہر کی فصیل مزید قریب جانے سے پیرس نے چاروں طرف اپنے جنگجو اور مسلح جاسوس پھیلا دیے۔ مالکا شہر میں چھوٹا سا ایک حفاظت کے لشکر تھا، جس کے سالار کو یہ توقع نہیں تھی کہ مالکا پر کوئی حملہ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے کہ ہسپانیہ میں ساری بڑی بڑی مسلم قوتوں کا خاتمہ ہو چکا تھا، غرناطہ تک پر قبضہ ہو چکا تھا۔ اب ہسپانیہ میں رقیب بن خلات ہی صورت میں ایک مزاحمتی قوت تھی، جس کا ہسپانیہ کے سارے حکمرانوں نے محاصرہ کر رکھا تھا۔ ایسی صورت میں مالکا شہر کا لشکر اور شہر کے لوگ غفلت کی نیند سوئے ہوئے تھے۔ رقیب بن خلات نے اس صورتحال کا خوب فائدہ اٹھایا۔ اپنے لشکر کو مالکا شہر کے شرقی دروازے کے قریب اس نے گھات میں بٹھا دیا۔ لشکری بالکل چپ چاپ تھے، گھوڑوں کے منہ پر ڈھانٹے باندھ دیے گئے تھے تاکہ وہ ہی ہلانے نہ پائیں۔ پھر رقیب بن خلات اپنے چند دوستوں کے ساتھ آگے بڑھا، مالکا شہر کی فصیل پر رسوں کی سیڑھیاں پھینکی اور فصیل کے اوپر چڑھ گیا۔ لمحوں کے اندر اس نے فصیل کے 2-3 برجوں کے اندر جو محافظ سوئے ہوئے تھے ان کا خاتمہ کر دیا۔ پھر اپنے محافظ دستوں کے ساتھ رقیب بن خلات حرکت میں آیا۔ فصیل سے وہ نیچے اترا، دروازے کے محافظوں پر حملہ ہوا، ان کا مکمل طور پر اس نے صفایا کیا، شہر کا شرقی دروازہ کھول دیا۔ پھر فضاؤں میں جلتے ہوئے پروں کا ایک تیر مارا تو اس کے لشکری جو گھات میں بیٹھے ہوئے تو انہوں نے اپنے گھوڑوں کے منہ پر بندھے ہوئے ڈھانٹے کھول دیے۔ پھر وہ طوفان اور سیلاب کی طرح آگے بڑھے اور رقیب بن خلات کی سرکردگی میں وہ مالکا شہر میں داخل ہو گئے۔ مالکا شہر رقیب بن خلات کو خوب جانا پہچانا تھا اور شناسا تھا۔ شہر میں داخل ہونے کے بعد رقیب بن خلات نے لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ ایک حصہ اس نے شرقی دروازے کے قریبی رہنے دیا، دوسرے حصے کے ساتھ وہ خود حرکت میں آیا اور شہر کی فصیل کے اوپر جو مسلح دستے گہری نیند سو رہے تھے ان پر حملہ ہونے کے بعد اس نے لمحوں میں ان کا خاتمہ کر دیا۔ پھر رقیب بن خلات لوٹا اور پورے لشکر کے ساتھ وہ مالکا شہر پر حملہ ہو گیا۔ ہر بازار ہر گلی کوچے میں اس نے تباہی و بربادی کا کھیل کھیلا۔ بڑے بڑے بازاروں مکانوں کو اس نے لوٹا، جنگ میں کام آنے کا جو سامان اسے ملا وہ شرقی دروازے کے قریب ڈھیر لگاتا گیا۔ اس کے علاوہ اس نے خوراک میں استعمال ہونے والی اشیاء بھی ایک سمت ڈھیر کرنا شروع کر دی۔ اس لوٹ مار کے دوران رقیب بن خلات اور اس کے لشکر کے ساتھ جس کس نے بھی مزاحمت کی اس کی گردن کاٹ دی گئی۔ اس طرح صبح سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے رقیب بن خلات مالکا شہر میں جس قدر حفاظتی لشکر تھا اس کا خاتمہ کر دیا۔ شہر کو اس نے جی بھر کے لوٹا اور پھر اندھیرے میں اس نے شہر کے اندر جس قدر جانور تھے ان پر شہر سے لوٹا سامان لادا اور اپنے چند دوستوں کی حفاظت میں سامان لدے ہوئے ان جانوروں کو سمندر کے کنارے کنارے اپنے مسکن کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ سارا کام سر انجام دینے کے بعد رقیب بن خلات اپنے لشکر کے ساتھ حرکت میں آیا اور اندھیرے ہی میں وہ مالکا شہر سے نکل کر اس شاہراہ پر روانہ ہوا جو مالکا اور اس کے مسکن کے بیچوں بیچ مشرق کی سمت جاتی تھی۔ پھر تھوڑا سا آگے جا کر وہ اپنے لشکر کے ساتھ شاہراہ کے کنارے میں بیٹھ گیا تھا۔ دوسرے روز جب سورج کافی طلوع ہو گیا تو ایک سوار بڑی تیزی سے دریا حدار اور رقیب بن خلات کے مسکن کے درمیان فرڈینینڈ کے متحدہ لشکر کے پڑاؤ میں داخل ہوا۔ اپنے گھوڑے کو سر پر دوڑاتا وہ سوار فرڈینینڈ کے خیمے کے باہر آن رکا۔ ایک غصیلی جس کے ساتھ وہ گھوڑے سے اترا۔ خیمے کے باہر پہرا دینے والے محافظ سے اس نے بڑی رازداری میں کچھ کہا، جس کے جواب میں وہ محافظ بڑی تیزی سے خیمے میں داخل ہوا۔ خیمے میں اس وقت فرڈینینڈ اور اس کی ملکہ ازابیلا دونوں باہم بیٹھے کسی موضوع پر گفتگو کر رہے تھے کہ وہ محافظ اندر آیا۔ اپنے سر کو خوب جھکا کر اس نے تعظیم دی، پھر وہ کہنے لگا، آقا مالکا کی طرف سے ایک جاسوس آیا ہے، وہ آپ کی خدمت میں کوئی انتہائی اہم خبر چاہتا ہے۔ اس پر فرڈینینڈ فوراً اپنی جگہ سے اٹھا اور کہنے لگا، اگر ایسا ہے تو اسے مت روکو، فوراً میرے پاس لے کر آؤ۔ اس کے ساتھ ہی وہ محافظ باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ پڑاؤ میں داخل ہونے والے سوار کو لے کر اندر آیا۔ اسے دیکھتے فرڈینینڈ نے پوچھا، تم مالکا کی طرف سے کیا خبر لائے ہو؟ اس پر وہ سوار بدحواسی اور بڑے پریشانی میں کہنے لگا، آقا میں مالکا کی طرف سے انتہائی بری خبر لے کر آیا ہوں۔ رات کی تاریکی میں رقیب بن خلات کا ایک سالار مالکا شہر پر حملہ ہوا۔ مالکا شہر کے اندر جس قدر حفاظتی لشکر تھا اس سارے کا اس نے خاتمہ کر دیا۔ مالکا شہر کو اس نے جی بھر کر لوٹا۔ جس وقت میں مالکا شہر سے نکلا اس وقت رات آدھی سے زیادہ گزر چکی تھی۔ مالکا شہر کے نواح میں مجھے لوگوں نے روک لیا، شاید وہ رقیب بن خلات کے آدمی تھے۔ انہوں نے صبح سورج طلوع ہونے تک مجھے وہاں روکے رکھا، اس کے بعد مجھے کوئی نقصان پہنچائے بغیر چھوڑ دیا، لہٰذا میں سیدھا آپ کی طرف چلا آیا۔ جس وقت میں مالکا شہر سے نکلا اس وقت رقیب بن خلات کے سالار نے اپنے لشکر کے ساتھ حفاظتی دستوں کا خاتمہ کرنے کے بعد مالکا شہر میں قتل و غارت گری اور لوٹ مار کا بازار گرم کر رکھا تھا۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ مخبر لمحہ بھر کے لیے رکا، پھر وہ کہنے لگا، آقا بس یہی وہ خبر ہے جو میں آپ سے کہنے آیا تھا۔ اس پر فرڈینینڈ بے پناہ غضبناکی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا، اب جاؤ آرام کرو۔ پھر اس نے اپنے محافظ سے کہا،
तुम फौरन भागते हुए जाओ, सारे सालारों और जिमी को मेरे पास खैमे में बुला कर लाओ। इसके साथ ही फर्डिनेंड को वो मुहाफिज मुड़ा और तेजी से खैमे से निकल गया। थोड़ी ही देर बाद फर्डिनेंड के खैमे में मलका जाबिला का बाप जिमी, शंत का हुक्मरान याकूबा, कादिस का हुक्मरान मार्कोइस, हाकिम किबरा, हाकिम अगोइलाद, यूदुलैस जिसे फर्डिनेंड ने अब अपने लश्करों का सिपा सलार आला मुकर्रर कर दिया था, होली ब्रदरहुड का सिपा सलार गोनसालूद, सेवन सिस्टर्स का सलार आला शालीब, फर्डिनेंड का दरबारी पहलवान सनीका और सबसे आखिर में मालका का हुक्मरान डोन अलनस दाखिल हुए। फर्डिनेंड के इशारे पर सब नशिस्तों पर बैठ के सब परेशान थे कि फर्डिनेंड ने किस मकसद के लिए अपने खैमे में तलब किया है। जब सब नशिस्तों पर बैठ कर तब फर्डिनेंड ने वो रूह फरसा खबर सुनाई जो इसका जासूस मालका से मुतल्लिक लेकर आया था। ये खबर सुनकर मालका का हुक्मरान डोन अलनस बड़ी बेचैनी, बड़ी गजबनाकी और गुस्से में अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और फर्डिनेंड की तरफ देखते हुए कहने लगा, आका, अगर मालका पर रकीब बिन खल्लाद की किसी सालार ने हमला किया है तो मैं इसे बचकर नहीं जाने दूंगा। अगर मुखबर का कहना है कि जिस वक्त वो मालका से निकला उस वक्त इसने मालका के हिफाजती लश्कर का खात्मा करने के बाद मालका शहर में लूट मार का बाजार गर्म कर रखा था, तो आका मुझे इजाज़त दीजिए, मैं एक लश्कर को लेकर फिलफौर मालका की तरफ रवाना हूँगा और रकीब बिन खल्लाद के सालार और इसके सारे लश्करों का खात्मा कर दूंगा। डोन जब खामोश हुआ तब फर्डिनेंड का सुसर और अरगून का हाकिम जिमी फर्डिनेंड को मुखातिब करके कहने लगा, फर्डिनेंड मेरे अजीज़, डोन अलनस सही कहता है, इसे एक लश्कर देकर अभी और इसी वक्त मालका की तरफ रवाना कर देना चाहिए ताकि रकीब बिन खल्लाद के जिस सालार ने मालका के अंदर तबाही मचाई है वो बचकर न निकल सके। अगर डोन इस पर हमलावर होकर इसका और इसके लश्करों को खात्मा कर देता है तो फिर रकीब बिन खल्लाद के इस सालार और लश्कर के मारे जाने से रकीब बिन खल्लाद की ताकत में खातिरखा कमी और कमज़ोरी पैदा होगी और ये हमारे लिए इंतहाई सूदमंद होगी और हम हफ्तों के बजाय दिनों के अंदर रकीब बिन खल्लाद का खात्मा करने में कामयाब हो जाएंगे। जिमी के खामोश होने पर फर्डिनेंड ने दूसरे सालारों से मशवरा किया। उन्होंने भी डोन अलनस और जिमी के ख्यालात की तायद की। इस तायद पर फर्डिनेंड कहने लगा, खुदावंद यीशु मसीह का लाख शुक्र है, तुम सब लोग एक फैसले पर मुत्तहिद हुए हो। देखो डोन अलनस, तुम्हारे ख्यालात, तुम्हारे अल्फाज सुनकर मुझे बेपना खुशी हुई। कसम खुदावंद यीशु मसीह की, मैं तुमसे ऐसे जवाब की तवक्को रखता था। अब आओ मैं तुम्हारे कूच का इंतज़ाम करता हूँ। इसके साथ ही फर्डिनेंड अपनी मलका जाबिला, इसके बाप जिमी और दीगर सालारों और हुक्मरानों के साथ अपने खैमे से बाहर निकला। डोन अलनस लश्कर के अलावा फर्डिनेंड ने अपने लश्कर का एक हिस्सा भी डोन के साथ कर दिया। फिर डोन पड़ाव से मालका की तरफ कूच कर गया था। उधर रकीब बिन खल्लाद भी मालका की तरफ जाने वाले शाहरा के किनारे घाट में बैठकर बड़ी बेचैनी से डोन की आमद का इंतजार कर रहा था। इसने अपने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। लश्कर का एक हिस्सा इस अपने पास ही रखा, लश्कर के दूसरे हिस्से को एक छोटे सालार की कमानदारी में दिया और लश्कर के अपने और छोटे सालार के हिस्सों के दरमियान इसने तीसरे हिस्से को रखा। तीसरे हिस्से के पास इनसे तीरों के ढेर लगा दिए थे और इन्हें हुक्म दिया था कि जो ही डोन अपने लश्कर के साथ शाहरा पर नमूदार हो, इसके लश्कर के वस्ती हिस्से पर बड़ी तेजी से मूसलाधार अंदाज में तीरों की बारिश की जाए। अपने हिस्से के लश्कर के साथ रकीब बिन खल्लाद ने फैसला किया कि वो डोन के लश्कर पर सामने की तरफ से हमलावर होगा, जबकि इसने अपने छोटे सालार को हुक्म दिया जिस वक्त तीरों की बारिश हो और वो खुद सामने की तरफ से हमलावर हो, इसके बाद वो भी घाट से निकलकर डोन के लश्कर की पुष्ट पर अपनी पूरी कुव्वत के साथ हमला कर दे। ये सारे इंतज़ाम करने के बाद रकीब बिन खल्लाद बड़ी बेचैनी से डोन अलनस की आमद का इंतज़ार करने लगा था। जिस वक्त दूर मगरिब में सूरज ग़रूब होने के लिए सुर्खी का लिबादा ओढ़ कर अपनी पनागाहों की तरफ झुक रहा था, उस वक्त डोन शाहरा के उस हिस्से पर नमूदार हुआ जहाँ रकीब बिन खल्लाद अपने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम करने के बाद घात लगा बैठा था। जो ही डोन थोड़ा सा आगे बढ़ा, अचानक एक तूफ़ान बर्पा हो गया, इसलिए कि रकीब बिन खल्लाद के तीरंदाज डोन अलनस के लश्कर के वस्ती हिस्से पर जानलेवा तीरंदाजी करने लगे थे। ये तीरंदाजी ऐसी होलनाक, ऐसी बेखता और ऐसी तेज थी कि लम्हों के अंदर डोन का वस्ती हिस्सा छिदकर रह गया। डोन अलनस अपने लश्कर के साथ आगे बढ़ा, बड़ी तेज़ी से मुड़ा ताकि अपने लश्कर के वस्ती हिस्से को संभाले। इसी मौका पर रकीब बिन खल्लाद का छोटा सालार अपने हिस्से के साथ कोहसानी सिलसिले के अंदर नमूदार हुआ। डोन अलनस के लश्कर पर हमलावर हो गया। इसका ये हमला ऐसा अचानक, तेज़ और ज़ोरदार था कि पहले हमले में इसने डोन अलनस के अनगिनत लश्करों को मौत के घाट उतार कर मालका की तरफ जाने वाली शाहरा को लहू लहू करके रख दिया। डोन पर यह दूसरी मुसीबत टूट पड़ी थी। वो पहले अपने लश्कर के वस्ती हिस्से को कोहसानी सिलसिले से बरसने वाले तीरों से महफूज रखने की फिक्र में था। वो चीख चीख कर अपने लश्करों को हुक्म दे रहा था कि वो कोहसानी सिलसिले से दूर हट जाए ताकि तीरों से महफूज रह सके। एन इसी वक्त जब पुश की तरफ से रकीब बिन खल्लाद के सालार ने हमला किया तो अपने लश्कर को चिल्ला चिल्ला कर हुक्म देता डोन दूसरी परेशानी में मुब्तला हो गया।
تاہم وہ بڑی تیزی سے اپنے لشکر کو شاہراہ سے دور ہٹانے لگا تاکہ تیروں کی مار سے بچ کر پشت کی طرف سے حملہ ہونے والوں کا مقابلہ کر سکے۔ پر ابھی تو ایک اور بدبختی، ابھی تو ایک اور خونی طوفان ڈون النصر کا منتظر تھا۔ جس وقت ڈون بری طرح اپنے لشکر کو سنبھالنے میں مصروف تھا، اسی وقت رقیم بن خلاد اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ کوہستانی سلسلے سے نکلا۔ سامنے کی جانب سے ڈون النصر کے لشکریوں پر حملہ ہو گیا تھا۔ اس طرح ڈون کے وہ لشکری جو وسیع حصے پر تیروں اور پشت کی طرف سے اچانک حملے کی بنا پر خوف اور افراتفری کا شکار ہو رہے تھے، بری طرح رقیم بن خلاد کے ہاتھوں قتل ہونے لگے۔ ڈون نے بڑی کوشش کی کہ اپنے لشکر کو پیچھے ہٹا کر نئے انداز میں حملہ آوروں کے حملوں کو روکے اور دفاع کرنے کے بعد جارحیت پر اترے۔ رقیم بن خلاد کے لشکری اب شعلہ روشنی کی طرح بہادری دکھاتے ہوئے ڈون النصر کے لشکر میں گھس کر ان کا قتل عام کر چکے تھے، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے رقیم بن خلاد کے جس لشکر نے تیر اندازی شروع کی تھی، انہوں نے بھی تیر اندازی ترک کر کے اپنی تلواریں اور ڈھالیں سنبھالی، اور وہ بھی ڈون النصر کے لشکریوں پر ٹوٹ پڑے تھے۔ اب صورتحال یہ تھی کہ رقیم بن خلاد کے جس لشکر نے تیر اندازی کی تھی، وہ اب اپنی تلواروں سے ڈون کے لشکریوں پر حملہ ہو کر ان کے سارے گھمنڈ و تکبر کو طول و عرض ناپنے لگے تھے۔ پشت کی طرف سے رقیم بن خلاد کا سالار ضربے لگا رہا تھا، اور سامنے کی جانب سے خود رقیم بن خلاد۔ ایسی حالت میں ڈون بڑی پریشانی اور افراتفری کا شکار ہو گیا، تاہم وہ چلا چلا کر اپنے لشکروں کو پیچھے ہٹ جانے کا اور سنبھلنے کا حکم دے رہا تھا۔ ڈون النصر کے چلا چلا کر اپنے لشکریوں کو یوں حملے کی ترغیب دینے سے رقیم بن خلاد اسے جان اور پہچان گیا، لہٰذا وہ زور انداز میں اپنے محافظ دستوں کے ساتھ حملہ آور ہوتے ہوئے بڑی تیزی کے ساتھ ڈون کی طرف بڑھا۔ راستے میں آنے والے ڈون کے ہر لشکری کو تہہ تیغ اور قتل کرتا ہوا رقیم بن خلاد ڈون کے سر پر جا پہنچا۔ پھر تلوار اس نے زین کے ساتھ لٹکا لی اور اپنا آہنی اور خونی ترشول اس نے سنبھال لیا۔ پھر چلا کر اس نے ڈون کو مخاطب کیا، سن ڈون، تو ہسپانے کے اندر سب سے ماہر تیغ زن اور جنگجو خیال کیا جاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ تیرا ہسپانے کے اندر تیغ زنی اور جنگجوئی میں کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ تو نے میرے سالار منصور بن نعمان کو قتل کیا، پر تو نے دھوکہ دہی سے کام لیتے اس کی پشت کی طرف سے حملہ کیا اور اس کا خاتمہ کیا۔ قسم خدا برتر کی، اگر تو سامنے کی طرف سے اس کے سامنے آتا تو تیرے جسم کے وہ پرخچے اڑا کر رکھ دیتا۔ سن ڈون اس خوش فہمی میں ہوگا کہ مالکہ پر رقیم بن خلاد کے کسی سالار نے حملہ آور ہو کر مالکہ شہر کے محافظوں کا قتل عام کر کے شہر کو لوٹا ہے۔ سن کتے کی اولاد، میں خود رقیم بن خلاد ہوں، تجھے مقابلے کی دعوت دیتا ہوں۔ سن، میں تجھے تیری موت کی بشارت دیتا ہوں اور تجھ سے اپنے بھائی منصور بن نعمان کا انتقام لینے کی نوید سناتا ہوں۔ رقیم بن خلاد کے الفاظ سے ڈون النصر بری طرح بھڑک اٹھا تھا، اپنی تلوار بری طرح لہراتا اپنے گھوڑے کو ایڑ لگا کر وہ رقیم بن خلاد کے قریب ہوا، کہنے لگا، تو نے میرے ساتھ دھوکہ اور فریب کیا۔ اگر تو رقیم بن خلاد ہے تو پھر سن رکھ، اس میدان جنگ سے تو زندہ نہ نکل سکے گا۔ میں تم پر حملہ آور ہوتا ہوں، ذرا بچ کر دکھلا۔ اس کے ساتھ ہی ڈون النصر اپنی تلوار لہراتے ہوئے رقیم بن خلاد پر برسا۔ رقیم بن خلاد کے چہرے پر اس لمحے عجیب سی طنز مسکراہٹ نمودار ہوئی، پھر وہ بھی عجوبے سے انداز میں اپنی ڈھال کو حرکت میں لایا اور ڈون کے حملے کو اس اپنی ڈھال پر روک دیا۔ عین اسی وقت رقیم بن خلاد اپنی ترشول کو حرکت میں لاتے ہوئے ڈون کی طرف بڑھ چکا تھا۔ ترشول کے وار کو ڈون نے جب اپنی ڈھال پر روکا تو آہنی ترشول کے نوکیلی حصے رقیم بن خلاد کی طاقتور ضرب سے ڈون النصر کی ڈھال میں کھپ گئے، اور پھر ایک جھٹکے کے ساتھ جب رقیم بن خلاد نے اپنا ترشول کھینچا تو رقیم بن خلاد کے ترشول میں ڈون النصر کی ڈھال اٹک کر اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ رقیم بن خلاد نے ترشول کو کھینچا، پاؤں مار کے اس نے اپنے ترشول کی نوک سے ڈون کی ڈھال علیحدہ کی۔ اتنی دیر تک ڈون النصر حرکت میں آتے ہوئے دوسری بار رقیم بن خلاد پر اپنی تلوار برسا چکا تھا۔ رقیم بن خلاد نے حیرت انگیز انداز میں ڈون کے اس وار کو بھی اپنے ڈھال پر روکا۔ پھر ایک قیامت برپا ہوئی، بجلی کوند گئی، اس لیے کہ رقیم بن خلاد نے اس قوت اور زور سے اپنا آہنی ترشول ڈون النصر کے پیٹ میں مارا کہ اس کا ترشول ڈون کی نئی زرہ کو چیرتا ہوا ڈون کے پیٹ کے بالائی حصے میں کھپ گیا۔ پھر رقیم بن خلاد نے اپنی ڈھال اپنے گھوڑے کی زین سے لٹکائی اور دونوں ہاتھوں سے اپنا ترشول تھاما اور ڈون النصر کو اٹھا کر اس نے اپنے سر سے بلند کر دیا۔ اس وقت تک رقیم بن خلاد کا ترشول النصر کے جسم کے آر پار ہو گیا تھا، لہٰذا فضا میں متعلق ہی معلق ڈون النصر دم توڑ چکا تھا۔ ڈون کے لشکریوں نے اپنے سالار کو فضا کے اندر مردہ حالت میں بلند ہوتے دیکھا، لہٰذا ان میں افراتفری برپا ہو گئی۔ پھر رقیم بن خلاد نے ڈون کی لاش کو زمین پر رکھ دیا، اپنا ترشول اس نے علیحدہ کیا۔ ترشول کو پہلے کی طرح اس نے صاف کیے بغیر اپنے گھوڑے کی زین سے لٹکایا اور پہلے کی طرح
وہ اپنے لشکر کی رہنمائی کرتا ہوا ڈون کے بچے کچھ لشکر پر حملہ ہونے لگا۔ کوہستانی سلسلے کے اندر تھوڑی دیر تک جنگ مزید جاری رہی، یہاں تک کہ رقیب بن خلات نے اپنے لشکریوں کے ساتھ ڈون کے سارے لشکر کا صفایا کر دیا۔ بہت کم سپاہی اپنی جانیں بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہوئے۔ ڈون النز اور اس کے لشکر کا صفایا کرنے کے بعد رقیب بن خلات اپنے سارے ہتھیار صاف کر کے گھوڑے کی زین سے سجائے۔ جنگ میں زخمی ہونے والے اپنے سپاہیوں کو اس نے مرہم پٹی کرائی۔ اس کے بعد وہ پھر برق رفتاری کے ساتھ سمندر کے کنارے کنارے اپنے مسکن کی طرف جا رہا تھا۔